बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, मैं ज़फ़र वली हूँ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। हमने जो किताबों के तारुफ़ का सिलसिला शुरू किया था, आज आपकी खिदमत में एक बहुत अच्छी किताब इरफ़ान जावेद की खाकों की किताब जो है वो आपके सामने जो है वो पेश कर रहा हूँ। इरफ़ान जावेद साहब कमाल के फ़नकार हैं। नाज़रीन ग्रामी, ये खाका नगारी का फ़न जो होता है ना, ये बहुत बारीक फ़न है। इसमें हम एक शख्स की पूरी आप बीती को चंद सफ़हात के अंदर मुंतकिल कर देते हैं। ये बिल्कुल इसी तरह है जिस तरह हम वज़ू करते हैं नमाज के लिए। अगर हम वज़ू ना करें तो नमाज नहीं होती, अगर हमारा वज़ू ना मुकम्मल हो तो नमाज हो ही नहीं सकती। इसी तरह खाका नगारी के अंदर आपको एक सर्जन जैसी एहतियात करनी होती है। जब आप किसी शख्स का उसकी शख्सियत को अलग-अलग दिखाते हैं, उसकी शख्सियत के मुख्तलिफ रंग दिखाते हैं, तो आपको सर्जन जैसी एहतियात करनी होती है। क्यों कि पढ़ने वाले जो होते हैं ना, ये अपनी शख्सियात के साथ, मशाहीर के साथ, उन लोगों के साथ जिनके साथ इनको अकीदत होती है, उनके बारे में बड़े टची होते हैं, बड़े हसास होते हैं। हमें चाहिए, खाका नगार को चाहिए कि वो उनके जज्बात को ठेस ना पहुंचाए, उन्हें किसी किस्म की जो है वो तकलीफ़ ना पहुंचे, उनके अकीदत के जो बुत बने हुए हैं वो ना टूटें। तो इरफ़ान साहब ने इसमें कमाल किया है, वो अपने फ़न की बुलंदियों पर नज़र आते हैं। इस किताब के अंदर उन्होंने बहुत सारे खाके पेश किए हैं और इस किताब के बारे में मुस्तनसर हुसैन ताड़र साहब जैसे मुस्तनद अदीब ने यह कहा कि ये खाके कभी खाक ना होंगे। इस किताब के अंदर जनाब सबसे पहला जो खाका है वो सब रंग डाइजेस्ट के बानी और बाजीगर जैसी कहानी के जो खालक हैं शकील आदिलज़ादा साहब, उनका खाका है। ये खाका नहीं, एक अल्फ लैला की दास्तान है। इसमें बॉलीवुड की जो ट्रेजेडी क्वीन, जो बॉलीवुड सिनेमा की सबसे मकबूल हीरोइन थी मीना कुमारी, शकील साहब के उसके साथ क्या ताल्लुक़ था, कैसा उनके साथ रिश्तेदारी थी, वो कैसे उनके घर में क़याम करते थे, उन उठने बैठने उन महफ़िलों की ज़िक्र है। इसी के अंदर जनाब उनकी शहरों की, बेशुमार शहरों की सियाहत है जो उनकी कहानी के अंदर भी रिफ़्लेक्ट कर आई। फिर उनकी जो है वो हिंदुस्तान के शहरों की सियाहत के बाद उनकी मुलाकात जब होती है सदर ज़ियाउल हक़ साहब से, तो कैसे सदर ज़ियाउल हक़ साहब जो है उन्होंने उनको कहा कि जनाब आप कुरान की तालीम जो है उसके ऊपर दें या कुरानी रंग में रंगने की कोशिश करें, ये जाने बगैर कि वो हाफ़िज़ कुरान हैं। ये किस्सा है एक पूरा, ये एक खाका नहीं, एक किस्सा, एक दास्तान है। फिर इसी किताब के अंदर अहमद फराज साहब का किस्सा है, उनकी खूबसूरत शरारतें, मासूम शरारतें और उसका ज़िक्र है। फिर उसके बाद इसमें अहमद नदीम कासमी जैसी खूबसूरत शख्सियत, नहायत शराफत का पैकर शख्सियत, उनका किस्सा है। और इस खाके की शुरुआत जो है वो सहर अंगेज़ है। ऐसा लगता है जैसे कोई देव मालाई दास्तान जो है वो बयान की जा रही हो। वो अपने दोस्तों के किस्से सुनाते हैं, अपने मुअस्सर जो उनके हम असर जो अदीब हैं उनके किस्से सुनाते रहते हैं। ऐसा लगता है जैसे एक दरिया है जो बहता चला जाता है। इसी में अहमद नदीम कासमी साहब बताते हैं कि जब उन्होंने मंटो को कहा कि तुम जो है ना वह पीने पिलाने से थोड़ा सा परहेज़ करो, तो वो कहते हैं मैंने तुम्हें अपनी मेरी शख्सियत के मस्जिद जो है उसका इमाम नहीं बनाया, लिहाजा तुम मुझे नसीहत जो है वो ना करो। फिर इसी किताब के अंदर जो है शोरा आफाक नावल जो है उदास नस्लें, उनके राइटर अब्दुल्ला हुसैन का खाका है। ये बड़ा शानदार है। इसमें बताया गया कैसे वो सीमेंट फैक्ट्री की मुलाजमत के दौरान इस नावल के छोटे छोटे हिस्से लिखा करते थे और उन्हें यकीन था कि एक दिन वो जो है ये नावल जो है ये अदब के ऊपर हुक्मरानी करेगा। और वो अपने इसी छोटे छोटे टुकड़ों की अदब के अंदर अपनी एक अलग पहचान जो है वो बनाने में कामयाब हो जाएंगे। फिर उसके बाद इसमें
مستنصر حسین تارڑ صاحب جو افسانہ، اور ان کے بارے میں کیا کہا جائے، وہ افسانہ نویس بھی ہیں، وہ ناول نگار بھی ہیں، وہ سفر نامہ نگار بھی ہیں، بلکہ سفر ناموں میں تو انہوں نے ایک طرح ڈال دی، ٹھیک ہے جی۔ تو وہ ایسے شاندار ادیب ہیں کہ ان کے بارے میں اس خاکے میں بیان کیا کہ ایک شخص بڑا کامیاب پاکستان کا کاروباری شخص، اس کے بارے میں عرفان صاحب بتاتے ہیں کہ وہ کبھی مستنصر صاحب سے نہیں ملا، لیکن وہ اپنی تمام کامیابیوں کا کریڈٹ انہیں دیتا ہے کہ میں ان کے ناولوں سے، ان کے سفرناموں سے متاثر ہو کر میں نے یہ سارا کام شروع کیا اور آج تک پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا۔ لیکن ناظرین کرام، جس خاکے نے مجھے اپنی گرفت میں لے لیا، جس خاکے نے مجھے لاجواب کر دیا، جسے وہ انگریزی میں کہتے ہیں نا کہ حیرت زدہ اپنا اسٹون کر دیا، I was astonished، وہ خاکہ ایک عام آدمی کیا خاکہ ہے، وہ اتنا دردناک ہے کہ میں آپ کو کیا بتاؤں۔ یہ خاکہ ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے ایک معصوم سے کارکن نصیر کوی کا۔ اس خاکے کا نام انہوں نے رکھا ٹلہ جوگیاں کا مسلی۔ یہ خاکہ قاری کو، پڑھنے والوں کو اداسی کے جنگل میں دھکیل دیتا ہے، اور آدمی سوچتا ہی رہ جاتا ہے کہ کیسے ایک سچا، کھرا، بے باک، بہادر انسان اپنے ہی خوابوں کے بوجھ تلے دب کر مر گیا، قبر میں چلا گیا۔ بھٹو پارٹی اور بی بی سے دیوانہ مار محبت کرنے والا شخص معصوم بچے کی طرح خواب دیکھتا جوان ہوا، پھر بوڑھا ہوا، لیکن کسی ایک خواب کی تعبیر بھی اسے نہ ملی۔ یہ بیچارے سیاسی کارکن ایسے ہی ہوتے ہیں، وہ جاوید اشرف ہو، وہ ضلع شاہ ہو یا نصیر کوی ہو، ان کے مقدر ایسے ہی ہوتے ہیں، یہ دیوانے ایسے ہی رہتے ہیں۔ وہ خواب دیکھتا تھا، وطن عزیز کو روشن کرنے کی آرزو میں مچلتا تھا، لیکن اس کا اپنا آنگن ویران ہوتا چلا گیا۔ کسی نے اس کا حال نہ پوچھا۔ اس مملکت خدا داد کے ہر باسی کے لیے مساوی حقوق کی جنگ لڑنے والا یہ سپاہی اپنے بیٹے کو ایک معمولی ملازمت نہ دلا سکا۔ اور جانتے ہیں یہ کون تھا؟ یہ وہی تھا جس نے یہ نظم لکھی تھی، یہ بازی جان کی بازی ہے اور تم یہ بازی ہارو گے، ہر گھر سے بھٹو نکلے گا، تم کتنے بھٹو مارو گے۔ اور ناظرین کرام، کمال کی بات یہ ہے کہ یہ نظم بھٹو کی پھانسی کے 15 سال بعد لکھی گئی۔ جب یہ لافانی کلام کہنے والا مرا تو جانتے ہیں کیا ہوا؟ وہ کینسر کے موذی مرض میں مبتلا تھا، کسی کو اس کی کانوں کان خبر نہ ہوئی۔ وہ مر گیا، مگر اپنے پیچھے ایک پیغام چھوڑ گیا کہ جذبات کی رو میں بہنے والے نادان سیاسی کارکن صرف دھکے کھانے، جیلیں بھرنے، آنسو گیس کے شل برداشت کرنے، اندھی گولیوں کا نشانہ بننے اور قسمہ پرسی میں مرنے کے لیے ہوتے ہیں۔ ان کے صحنوں میں خوشی اور خوشحالی کا سورج کبھی طلوع نہیں ہوتا۔ یقین مانیے، نصیر کوی کا خاکہ جو ہے ایک پورا سٹڈی کیس ہے تیسری دنیا کا، اور یہاں بسنے والے سیاسی کارکنوں کا، جس میں سمجھ رکھنے کے لیے، عقل مندوں کے لیے، قرآن کہتا ہے نا عقل مندوں کے لیے بہت سی نشانیاں ہیں۔ اپنے ارد گرد دیکھیں کتنے نصیر کوی آپ کو نظر آئیں گے۔ آج کی یہ کتاب کیسی لگی؟ اس میں بے شمار ہے کہ آپ پڑھیں گے تو آپ کو مزہ آئے گا۔ آج کی یہ کتاب کیسی لگی؟ مجھے آپ کے جواب کا انتظار رہے گا۔ جواب دیجئے، مگر ڈیسنسی کے ساتھ۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔